अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 15 अप्रैल है और आज दिन है जुमे का। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी एटम बम फट चुका है। हालात तबाही की तरफ जा रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त इतनी संगीन हो चुकी है कि खान साहब ने लड़ने का फैसला कर लिया है। ये लड़ाई कोई आम लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई कोई अमेरिका के साथ लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई कोई बदमाशा के साथ लड़े जाने वाली लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई है पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की, और ये बड़ी खतरनाक जंग है। ये बहुत ही खतरनाक जंग है। आप यूं समझ लें कि खान साहब इस वक्त आग से खेल रहे हैं। आप यूं समझ लें कि इस वक्त खान साहब अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा जुआ खेल रहे हैं। ये जंग जीतनी आसान नहीं है। इस जंग के अंदर ना पाकिस्तानी अदारों का फायदा है, ना पाकिस्तान का फायदा है, बल्कि मुस्तकिल पाकिस्तान की बदनामी भी होगी और पाकिस्तान मुसलसल इस जंग के नतीजे में तबाही की तरफ जाएगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नारा लगा दिया गया है कि अब ना तो मुफाहमत होगी, ना मुज़ाहमत होगी, बल्कि खुली जंग होगी। कोई रोक सकता है तो रोक ले। किसी के अंदर जुर्रत है तो आए इस इनकलाब का रास्ता रोके। इस तरह के खतरनाक नारे लगाए जा रहे हैं। और तो और शेख रशीद जैसी शख्सियत जो पैदावारी एस्टैब्लिशमेंट की है, उनकी जबान से भी यही निकलता है कि क्या जरूरत थी ISPR को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की। क्यों ये नवा कट्टा खोल रही हैं? क्या कौम को नहीं पता? वो कहते हैं मैं सुनता हुआ आया हूं पिछले 75 सालों से कि हमें सियासत से दूर रखा जाए। यानी हर दफा ये बातें सिर्फ सुनी जाती हैं कि हमें सियासत से दूर रखा जाए। और साथ ही साथ शेख रशीद साहब ने यह भी कहा कि अब फैसला बदला है। जनरल बाजवा साहब ने एक्सटेंशन ना लेने का, पहले वो इस फैसले पर कायम थे। यानी शेख रशीद जैसी शख्सियत इस तरह की बातें करने पर मजबूर हैं। और तहरीक इंसाफ की जानिब से इतनी बड़ी जंग कि हकीकी आज़ादी। सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान पहले आज़ाद नहीं है? मुझे बताइए, क्या पाकिस्तान पहले आज़ाद नहीं है? क्या 14 अगस्त के दिन हम आज़ादी नहीं मनाते? क्या झंडे लेकर हम बाहर नहीं निकलते? क्या हमारा इस दफ़ा 70वां योम आज़ादी है, 71वां योम आज़ादी है, 74वां योम आज़ादी है? तो कैसी आज़ादी? कौन सी आज़ादी? किसके खिलाफ आज़ादी? ये हकीकी आज़ादी है क्या? हकीकी आज़ादी का सफ़र शुरू हो चुका है और ख़तरनाक से ख़तरनाक हालात देखेंगे आप। एक तो जो मौजूदा ये रजीम मुसल्लत किया गया है, ये सौगातें जो मुसल्लत की गई हैं, उन्होंने किस तरह से कौम की चीखें निकलवाई हैं। सबसे पहले वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और उसके बाद जो ऐलाने जंग किया गया है वो मैं आपके सामने रखूंगा। देखिए जी, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर महंगाई का तूफान है। जिस हुकूमत को फारिग किया गया है और समझा जाता था ये पाकिस्तान के अंदर लोगों की चीखें निकलवा रहे हैं। अब जिस सौगात को लाया गया है वो कितनी चीखें निकलवा रहे हैं वो भी जरा देखिए। पाकिस्तान के अंदर जनाब 4 रुपए फी यूनिट बिजली आज महंगी कर दी गई है। खान साहब ने 5 रुपए फी यूनिट सस्ती की थी और ये जो सौगातें आई हैं, ये जो सौगातें मुसल्लत की गई हैं, इनकी जानिब से 4 रुपए फी यूनिट महंगी कर दी गई है। तेल की कीमत 81 रुपए से लेकर नीचे कम अज कम 20 रुपए तक, 21 रुपए तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। और बदमाशा के सहाफ़ी, वो दलाल, सहाफत के नाम पर धब्बा, जिस तरह से वो डिफेंड करते थे और खान साहब को गालियां पहले देते थे कि तेल की कीमत बढ़ती है तो क्या होता है। गरीदा फारूकी, ये इनका ट्वीट है 28 जनवरी 2022 का। सब लोग अपनी फ्यूल की टैंकियां फुल करवा लें। नए पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत एक बार फिर बढ़ने जा रही है और समरी है 5 से 6 रुपए बढ़ाने की, घबराना नहीं है। गरीदा फारूकी, कुछ खुदा का खौफ करें। हुकूमत हर 15 दिन बाद पेट्रोलियम कीमतों में इतना इजाफा, अवाम को जवाबदेही का कोई एहसास नहीं, ना गरीब की मजबूरियों का एहसास। सितम ज़रीफ़ी है कि अपोजिशन जिसका काम ही हुकूमत
की ऐसी गरीब दुश्मन पॉलिसियों पर कड़ा पहरा देना है, वो भी अपनी इस जिम्मेदारी से नागुज़ीर है। और अब वही गरीदा फारूकी क्या कहती हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज सहाफ़ियों के इफ्तार डिनर मुलाकात में तासुर मिल गया कि आने वाले दिनों में पेट्रोल महंगा होने के लिए अवाम को तैयार रहना चाहिए, क्योंकि नंबर 1 आलमी मार्केट में रेट, नंबर 2 PTI हुकूमत ने आखिरी दिनों में कीमत सियासी फ़ायदे के लिए नहीं बढ़ाई ताकि जानबूझकर आइंदा हुकूमत को बोझ उठाना पड़े। पहले नंबर पे तो ये है कि PTI की हुकूमत को नहीं पता था कि ये सौगातें मुसल्लत होंगी, और उनको ऐसा दूर दूर तक अंदाज़ा नहीं था कि ये सौगातें भी मुसल्लत हो जाएंगी और इन सौगातों के लिए हमने बोझ बनाना है। और दूसरे नंबर पे ये कि अगर एक हुकूमत रिलीफ दे रही है, अगर एक हुकूमत खुद बोझ बर्दाश्त करके रिलीफ दे रही है कौम को, तो उसका भी गुनाह है। यानी एक शख्स इस भूखी नंगी कौम को रिलीफ दे रहा है, सेहत कार्ड दे रहा है, सब्सिडी दे रहा है, अब सब्सिडी को गुनाह समझकर पेश किया जा रहा है कि खान ने अगर सब्सिडी दी है तो गुनाह किया है, खान ने क्यों नहीं बढ़ाई। देखें, पहले ये बदमाशिया, ये दलाल कहते थे खान ने कीमतें क्यों बढ़ाई, नए पाकिस्तान के अंदर क्या सितम ज़रीफ़ी है, और आज कह रही हैं कि खान कितना जालिम है, उसने पेट्रोल महंगा ही नहीं किया। हम क्योंकि अच्छे हैं, हम क्योंकि नेक हैं, हम इजाफा करेंगे। हम क्योंकि इस कौम से मोहब्बत करने वाले हैं, हम इसलिए बिजली की कीमत के अंदर इजाफा करेंगे, चीनी की कीमत, पेट्रोल की कीमत, डीजल की कीमत और घी की कीमत के अंदर इजाफा करेंगे। हम क्योंकि इस कौम से मोहब्बत करने वाले हैं। पिछली हुकूमत ने जानबूझ के इजाफा ही नहीं किया, कौम को लताड़े ही नहीं, इस भूखी नंगी कौम को लताड़े ही नहीं, इस पर बोझ नहीं डाला, टका के तो महंगाई की ही नहीं है। कैसे बेवकूफ लोग हैं, इनको एहसास ही नहीं है कि कौम को पीसना चाहिए और ये पीस ही नहीं रहे थे। ये गरीदा फारूकी कह रही है और इसी तरह के बाकी दलाल भी कह रहे हैं कि अजीब पागल शख्स था, इस कौम को लताड़ना चाहिए था, कचूमर निकालना चाहिए था, निकाला क्यों नहीं। हम निकालेंगे और हम तेल की कीमत के अंदर इजाफा करेंगे, कौम तैयार रहे। अब जी हकीकी आज़ादी की जंग जो इस वक्त शुरू हो चुकी है, और ये खतरनाक जंग है, ये खतरनाक जंग है, टकराव की तरफ मामलात जा रहे हैं। मैं समझता हूं दोनों पार्टियों को होश के नाखून लेने होंगे, वरना पाकिस्तान के अंदर तबाही हो जाएगी। ये जो नारा इनकलाब का लग रहा है और ये हकीकी आज़ादी के जो नारे लग रहे हैं, ये आज़ादी बड़ी खतरनाक हो जाएगी, ये बड़ा तमाशा लगेगा। और मुल्कों के अंदर इस तरह के तमाशे नहीं लगने चाहिए, हमारे जैसे मुल्कों के अंदर। हकीकी आज़ादी का क्या मतलब है आपको पता है? मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि अमेरिका के खिलाफ, कि अमेरिका की कोशिश जुर्रत ना हो कि पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज करें, कि पाकिस्तान के अंदर बदमाशिया चोर डाकू आके हुकूमत करें और एस्टैब्लिशमेंट अपनी आईनी हदूद के अंदर रहे, वह हुकूमतें ना गिराए ना बनाए। ये है हकीकी आज़ादी कि फौज अपने इख्तियार के अंदर रह के, अपने दायरे के अंदर रह के सिर्फ काम करे, वो सियासी मामलात में मुदाखलत ना करे। और हुकूमती जमात कहती है कि हम, साबका हुकूमती जमात कहती है कि अब हम हकीकी जंग के लिए आज़ादी लड़ेंगे, हम जंग आज़ादी के लिए जंग लड़ेंगे, और ये बड़ी खतरनाक जंग है। और या मकबूल जान साहब क्या कहते हैं, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जल्दी के साथ, DG ISPR साहब आप 50 प्रेस कॉन्फ्रेंसों में वजाहत करें। 22 करोड़ अवाम को साजिश और मुदाखलत का फ़र्क नहीं समझा सकेंगे। क्या आप आज तक ये फ़र्क वाज़ह कर सके कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग अमेरिका की थी या हमारी? बेहतर है इस कोयलों की दलाली में जिनका मुंह काला हुआ वही जवाब दें। यानी जिन लोगों को फ़ायदा हुआ है, जो लोग आज वज़ीर आज़म बने हुए हैं, वही जवाब दें। आप इस कोयलों की दलाली के अंदर अपना मुंह काला ना करें। यानी फ़ौज से लोग करते हैं मोहब्बत, इज़्ज़त करते हैं, एहतराम करते हैं, लिहाजा आप लोग न्यूट्रल रहें, खामोश रहें। आप जानबूझ के इस वक्त लोगों के अंदर जो गुस्सा है, उस गुस्से की भींट ना चढ़ जाएं। जो ओरिया मकबूल जान साहब ने मशवरा दिया है। ओरिया मकबूल जान साहब का एक और ट्वीट, पाकिस्तान के लातादाद एंकर इस बात पर खुशी से पागल हो रहे हैं कि देखो, सिक्योरिटी कमेटी ने साजिश नहीं कहा, बल्कि ये कहा कि वाज़िया मुदाखलत हुई और गैर सफारती ज़बान यानी मुहज़्ज़बाना गालियाँ इस्तेमाल हुई। किसी आज़ाद मुल्क के लिए
یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے اور تمہاری باچھیں کھلی ہوئی ہیں. کہ ڈوب مرنے کا مقام ہے شرم سے کہ امریکہ نے اگر مداخلت کیا تو. اچھا، اب جو نعرہ لگایا گیا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے، فیصل واڈا ان کا ایک بڑا دبنگ بیان، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اعلان جنگ اور یہ خطرناک بیان ہے. نون لیگی فارمولہ مزاحمت کے بعد مفاہمت. نہ ہم مزاحمت کریں گے نہ مفاہمت کریں گے، ہم جنگ کریں گے. جنگ، ہم جنگ کریں گے، جنگ، اور وہ بھی پاکستان کی آزادی کی اور غیرت کی جنگ. اور کوئی روک سکتا ہے تو روک لے، یعنی کوئی ادارہ بھی روک سکتا ہے نا ہمیں، تو وہ ہمیں آ کے روک لے. یہ فیصل واڈا کی جانب سے کہا گیا ہے. اور ہارون الرشید پھر انکشاف کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مخالف 16 جماعتیں اچانک فوج کے محافظ کیسے اور کیوں بن گئیں. کہ وہ تمام جماعتیں جو فوج کو گالیاں دیتی تھی وہ آج فوج کے ساتھ آ کے کھڑی ہو گئیں اور انہیں اقتدار مل گیا. اس حوالے سے بھی ہارون الرشید سنسنی خیز انکشافات کرتے ہیں. اچھا، اس کے بعد جناب ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب وہ ایک ویڈیو کرتے ہیں اور اس کے اندر وہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کل جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے ہنگامی پریس کانفرنس کی ہے نا پشاور جلسے کے بعد، وہ پریس کانفرنس انتہائی دباؤ کے اندر آ کر کی گئی تھی. اور اس کے بعد آج پھر تحریک انصاف کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ جن لوگوں نے ہوش کے ناخن نہیں نہ لیے، جن لوگوں نے سبق نہیں سیکھا پشاور جلسے سے، وہ دیکھیں گے کہ کراچی کے اندر کتنا بڑا جلسہ ہوگا. اور جو کراچی کے اندر جلسہ ہوگا وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تو ہوگا ہی ہوگا، وہ اس برے صغیر کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. اور اب حقیقی آزادی تک جنگ، آج خان صاحب نے بھی کہا حقیقی آزادی تک جنگ جاری رہے گی، حقیقی آزادی تک جنگ جاری رہے گی. اور اب کوئی بھی اس جنگ کو نہیں روک سکے گا، کوئی روک سکتا ہے تو روک لے. تو یعنی معاملات مزید ٹکراؤ کی طرف جا رہے ہیں. لیکن اس ساری صورتحال میں عدالتوں سے بڑا اچھا فیصلہ آیا تحریک انصاف کے حق میں. ایف آئی اے پی ٹی آئی کارکنان کو ہراساں کرنا بند کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ کہتی ہے کہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، لوگ احتجاج کر رہے ہیں، ایف آئی اے کیوں لوگوں کو گرفتار کر رہی ہے، لہذا ایف آئی اے فوری طور پہ لوگوں کو پی ٹی آئی ورکرز کو گرفتار کرنا بند کرے. لیکن اس کے باوجود بھی دھڑا دھڑ گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں اور دھڑا دھڑ لوگوں کو اٹھایا بھی جا رہا ہے. بلاول بھٹو کو کس طرح سے بلاول بھٹو کا منہ کالا کیا گیا. سی این این پہ بلاول بھٹو صاحب کو انگلش بڑی اچھی آتی ہے تو وہ بھاگے گئے سی این این پر انٹرویو دینے. سی این این کی اینکر نے کہا بلاول صاحب آپ عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ ایکسٹریمسٹ ہے، وہ انتہا پسند ہے. آپ کیسے انسان ہیں؟ آپ کے نانا وزیر اعظم تھے، آپ کی ماں وزیر اعظم تھی، آپ ایک ایسے شخص کے ساتھ جا کے مل گئے جس پر خربوں کی کرپشن کا الزام ہے. تو یہ کیسے آپ جمہوری لوگ ہیں؟ آپ تو جمہوری لوگ نہیں ہیں، آپ تو بس اسی طرح کے لوگ ہیں. آپ عمران خان پر تنقید کرتے ہیں کہ عمران خان انتہا پسند ہے. آپ انتہا پسند ہیں جن لوگوں نے آپس میں ساز باز کر کے اس کی حکومت گرائی. اور ساز باز کرنے والے بھی کون سے لوگ ہیں؟ آپ پاکستان کا سب سے بڑا پولیٹیکل گھرانہ ہے اور ہاتھ آپ ان لوگوں کے ساتھ ملا رہے ہیں جو لوگ چور اور ڈاکو ہیں. تو لہٰذا آپ کو شرم آنی چاہیے. تو لہٰذا سی این این پر بھی بلاول بھٹو کا منہ کالا ہوا ہے. اچھا جی، ایک جو کہا جا رہا تھا نا کہ اڈے نہیں مانگے گئے اور خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ ایسا ہی بولا. ارشد شریف صاحب 2 خبریں سامنے لے کے آئے ہیں. ایک دا نیو یارک ٹائمز کی خبر ہے اور دوسری خبر ڈان نیوز کی ہے. 8 اور 6 جون کی یہ خبر ہے 2021 کی کہ جب دونوں اخباروں کے اندر لگا تھا کہ سی آئی اے پاکستان سے اڈے مانگ رہا ہے. اور ان اڈے مانگنے کے بعد جب خان صاحب نے امریکی ادارے کو انٹرویو دیا تھا ایک میڈیا ہاؤس کو، اس میں خان صاحب نے ایبسلیوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا تھا. لیکن کیسے دلالی ہو رہی ہے اس وقت، کیسے جو اس وقت پاکستان پر بدماشا کو مسلط کیا گیا ہے اور امریکہ نے اگر سازش کی بھی ہے تو اس سازش کو کس طرح جائز قرار دیا جا رہا ہے. ذرا ظلم دیکھیے گا کس طرح سے دلالی کی جا رہی ہے. یہ جاوید چودھری صاحب ہے. یاد رکھیں ہم نے اگر عمران خان کو نہ روکا تو یہ ملک تقسیم ہو جائے گا اور ہم افغانوں کی طرح بھیک مانگ رہے ہوں گے. ملک کی فکر کریں، یہ ملک واقعی ہاتھ سے نکل رہا ہے. عمرانی حکومت اگر مزید
مزید سال 6 مہینے چلتی رہتی تو ہم اپنے ایٹمی پروگرام سے بھی محروم ہو جاتے، کہ ایٹم بم بھی ہمارے ہاتھ میں نہ رہتا، محروم ہو جاتے۔ دوسرا، بالفرض محال اگر عمران خان کے خلاف عالمی سازش ہوئی تھی تو اس سازش کا فائدہ کس کو ہوگا؟ ہم اگر FATF کی گرے لسٹ سے نکل آتے ہیں، اگر IMF پیکج ایکٹیو ہو جاتا ہے، اگر یورپی یونین ہماری پروڈکٹس کا کوٹا بڑھا دیتی ہے، ڈالر نیچے آ جاتا ہے، تو یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے سازش کی ہے تو یہ سازش پاکستان کے فائدے کے لیے ہے کہ IMF کے سے پیسے مل جائیں گے، گرے لسٹ سے نکل آئیں گے، ڈالر جو ہے وہ بحال ہو جائے گا اور یورپی یونین میں ہماری پروڈکٹس بکنا شروع ہو جائیں گی۔ یعنی اب ماحول ایسا بنایا جا رہا ہے کہ سازش ہوئی ہے تو کیا ہے، کون سا گناہ ہو گیا ہے، اس گناہ کا بھی فائدہ ہوگا پاکستان کو۔ یعنی یہ جو سوگاتیں مسلط کی گئی ہیں نا، ان سوگاتوں کو مسلط کرنے کا بھی فائدہ پاکستان کو ہوگا۔ یعنی اس وقت میڈیا پر بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر مہنگائی ہو رہی ہے، کوئی نہیں، ہونی تھی، شکر کریں عمران خان سے جان چھوٹ گئی ہے، اس نے کم مہنگائی کی تھی، ہم زیادہ کریں گے، ہم سارے ریکارڈ توڑیں گے۔ اور دوسرے نمبر پہ اگر سازش ہوئی ہے تو کیا ہے، لیکن اس ساری صورتحال میں جو خطرناک بات ہے، خان نے حقیقی آزادی کا نعرہ لگا دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں روک سکو تو روک لو، اور یہ حقیقی آزادی بدماشیہ سے آزادی نہیں ہے، بلکہ یہ خطرناک بات یہ ہے کہ یہ نعرہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لگا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں میں پاکستان کے اندر اس لڑائی کو مزید خطرناک ہوتا ہوا دیکھ رہا ہوں، لیکن اس لڑائی میں اگر ہوش کے ناخن نہ لیے گئے تو پھر بڑی تباہی ہو جائے گی، قوم واقعی ڈیوائیڈ ہو جائے گی۔ آپ نے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔